अस्सलामुअलैकुम। इस्लामिक डॉक्यूमेंट्री वर्ल्ड यानी IDW में आप सबको खुशामदीद। अगर आप मुस्तनद इस्लामी तारीख और वाक़यात पर मबनी तज्ज़िये देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अच्छा, तारीख के सीने में ना एक राज दफन है, एक ऐसी हस्ती की कहानी जो सदियों के फासले मिटा देती है। ये कहानी है एक ऐसी शख्सियत की जो ज़माने की कैद से आज़ाद है। सोचिए, वो वहाँ पैदा हुए जहाँ किसी और की विलादत का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, यानी खुद अल्लाह के घर में, खाना काबा के अंदर। वो एक ऐसी रात में बिस्तर पर सोए जहाँ मौत पहरा दे रही थी, लेकिन उन्हें देखकर मौत को भी अपना रास्ता बदलना पड़ गया। और जब उन्होंने अपनी तलवार को बुलंद किया ना, तो खैबर जैसे नाकाबिले तस्खीर किले के दरवाजे भी जड़ों से उखड़ गए। जब उन्होंने ललकारा तो मैदान जंग लरज उठे, लेकिन जिस हाथ से किले फतह हुए वही हाथ रात की तारीकी में यतीमों के सरों पर शफकत से फिरता था। जमीन से एक सदा बुलंद हुई तो अर्श से जिब्राइल ने गवाही दी कि अली जैसा कोई जवान नहीं। आखिर ये कौन है? ये हैं रूह पैगंबर, बाबे इल्म, फातिह खैबर, शेर खुदा, हजरत अली अलैहिस्सलाम। तो आइए इस अजीम दास्तान का आगाज करते हैं। जरा तसव्वुर कीजिए, जजीरा नुमा अरब का वो दौर जिसे अय्याम जाहिलियत कहा जाता था, जब इंसानियत अंधेरों में डूबी थी और वो काबा जो तौहीद का मरकज था बुतों से भरा हुआ था। और फिर वो लम्हा आया जिसका कायनात को सदियों से इंतजार था। एक बाकीज़ा खातून फातिमा बिनते असद खाना काबा का तवाफ कर रही थीं। उन्होंने दीवार के सामने दुआ के लिए हाथ उठाए और फिर मक्का की सरजमीन ने वो मौजज़ा देखा जो ना इससे पहले कभी हुआ ना क़यामत तक होगा। रुकन यमानी की तरफ से काबा की दीवार में एक शगाफ पड़ा। फातिमा बिनते असद अंदर दाखिल हुईं और दीवार वापस जुड़ गई। 3 दिन तक अल्लाह के घर में मेहमान रहने के बाद जब वो उसी मकाम से बाहर आईं तो उनकी गोद में वो चांद था जिसका नाम खुद अल्लाह के हुक्म से अली रखा गया। इस बच्चे ने जब दुनिया में आंखें खोलीं तो सबसे पहला चेहरा जो देखा वो था रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। उनकी तरबियत किसी आम इंसान ने नहीं बल्कि खुद नबी आखिर ज़माने ने की। वो खुद फरमाते हैं, मैं नबी के पीछे ऐसे चलता था जैसे ऊँटनी का बच्चा अपनी माँ के पीछे। फिर वो वक्त आया जब गारे हिरा से इस्लाम का सूरज तुलू हुआ, नबूवत का ऐलान हुआ और 10 साला अली वो पहले बच्चे थे जिन्होंने इस नूर को पहचाना और इस्लाम कबूल किया। जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि अपने करीबी रिश्तेदारों को दीन की दावत दो तो हुजूर अकरम ने कबीला बनी हाशिम को खाने पर बुलाया और फिर पूछा, कौन है जो इस राह में मेरा मददगार बनेगा, मेरा वजीर और मेरा जानशीन? पूरी महफिल में एक गहरा सन्नाटा छा गया, लेकिन इस खामोशी को एक 10 साला बच्चे की आवाज ने तोड़ा। ये अली थे जो उठे और पूरे यकीन से बोले, या रसूल अल्लाह, मैं आपकी हिमायत करूंगा। कई साल गुजर गए। मक्का में मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा हो गई। कुफार ने नबी अकरम को रात के अंधेरे में कत्ल करने का मंसूबा बना डाला। अल्लाह ने अपने हबीब को मदीना हिजरत का हुक्म दिया, लेकिन यहाँ 2 मसले थे। एक तो दुश्मन को खबर ना हो और दूसरा ये कि लोगों की जो अमानतें नबी के पास थीं वो वापस करनी थी। उस रात नबी के बिस्तर पर, जो दर हकीकत एक मक्तल गाह बन चुका था, अली नबी की चादर ओढ़कर ऐसे सुकून से सोए कि जैसे कोई फिक्र ही ना हो। सुबह जब कातिल तलवारें लेकर अंदर दाखिल हुए और चादर हटाई तो उनके होश उड़ गए। वहां नबी नहीं बल्कि शेर खुदा मौजूद थे। अली का ये अमल, ये जान का सौदा अल्लाह को इतना पसंद आया कि कुरान मजीद में सूरह बकरा की आयत उनकी शान में नाजिल फरमा दी। हिजरत के बाद मदीना में एक नए इस्लामी मुआशरे की बुनियाद रखी जा रही थी। हुजूर अकरम ने मुहाजिरीन और अंसार को एक दूसरे का भाई बनाया। इस अमल को मुआखात कहते हैं। हर एक को अपना भाई मिल गया, मगर अली तन्हा खड़े थे। उनकी आंखों में आंसू आ गए। नबी के पास आए और अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आपने सबको भाई बना दिया मगर मुझे किसी का भाई नहीं बनाया। रहमतुल लिल आलमीन मुस्कुराए, अली को गले लगाए और फरमाया, ए अली, तुम दुनिया में भी मेरे भाई हो और आखिरत में भी। और अब तारीख का रुख बदलने वाला था। 13 साल के सब्र के बाद मदीना पर जंग के बादल मंडला रहे थे। अब इस्लाम को सिर्फ सब्र की नहीं बल्कि अली की तलवार जुल्फ़िकार की भी जरूरत थी। जंग उहद का मैदान याद कीजिए, जब एक गलत फहमी की वजह से जीती हुई जंग का पांसा पलटने लगा और ये अफवाह फैली कि नबी शहीद हो गए हैं तो बड़े बड़ों के कदम उखड़ गए। लेकिन गर्दो गुबार के इस तूफान में एक वजूद था जो नबी के गिर्द चट्टान की तरह खड़ा था। वो अली थे। अपने जिस्म पर 90 से ज्यादा जख्म खाए लेकिन नबी पर आंच ना आने दी। इसी लम्हे आसमान से जिब्राइल नाजिल हुए और कहा, या रसूल अल्लाह,
یہ ہے اصل وفاداری۔ اور پھر میدان جنگ میں موجود ہر شخص نے، کیا دوست کیا دشمن، سب نے فضا میں ایک غیبی آواز گونجتے سنی، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ اور پھر آتا ہے خیبر کا معرکہ، یہودیوں کا سب سے مضبوط قلعہ کموس، جسے کوئی فتح نہیں کر پا رہا تھا۔ کئی دن گزر گئے، تب رسول اللہ نے فرمایا، کل میں علم اسے دوں گا جو کرار ہے، بھاگنے والا نہیں۔ اللہ اور اس کا رسول اس سے محبت کرتے ہیں۔ اگلی صبح سب کی نظریں منتظر تھیں اور نبی نے علی کو طلب فرمایا۔ آپ نے اپنا لعاب دہن ان کی آشوب زدہ آنکھوں پر لگایا اور وہ ٹھیک ہو گئیں۔ علی آگے بڑھے اور قلعے کے اس بھاری بھرکم لوہے کے دروازے کو، جسے 40 لوگ مل کر ہلاتے تھے، اپنے ایک ہاتھ سے اکھاڑ کر ڈھال بنا لیا۔ یہ صرف جسمانی طاقت نہیں تھی، یہ ولایت کی روحانی طاقت تھی۔ لیکن اب میدان جنگ سے ذرا ہٹ کر اس دور کی بات کرتے ہیں جب شیر خدا نے اسلام کے اتحاد کی خاطر اپنی تلوار نیام میں رکھ لی۔ یہ 25 سال کے طویل صبر کا دور تھا۔ اس دور میں اگرچہ آپ ظاہری خلافت میں نہیں تھے، لیکن جب بھی امت کو کوئی مشکل پیش آتی تو سب علی کے دروازے پر ہی آتے۔ ایک مشہور واقعہ ہے، 2 لوگ سفر کر رہے تھے، ایک کے پاس 3 روٹیاں تھیں، دوسرے کے پاس 5۔ ایک تیسرا مسافر بھی ان کے ساتھ کھانے میں شریک ہو گیا۔ جاتے ہوئے وہ 8 درہم دے گیا۔ اب جھگڑا ہوا کہ پیسے کیسے تقسیم ہوں۔ معاملہ علی کے پاس آیا۔ آپ نے فرمایا، بہت آسان ہے، کل 8 روٹیاں تھیں، ہر روٹی کے 3 ٹکڑے کرو تو 24 ٹکڑے۔ تم 3 لوگوں نے برابر کھایا، یعنی ہر ایک نے 8 ٹکڑے کھائے۔ جس کے پاس 3 روٹیاں تھیں اس کے 9 ٹکڑوں میں سے 8 اس نے خود کھائے اور مسافر کو صرف 1 ٹکڑا دیا، جبکہ 5 روٹیوں والے کے 15 ٹکڑوں میں سے 8 اس نے خود کھائے اور 7 مسافر کو دیے۔ تو انصاف یہ ہے کہ 3 روٹیوں والے کو 1 درہم ملے اور 5 روٹیوں والے کو 7 درہم۔ یہ تھی علی کی حکمت۔ یہ 25 سال ان کے لیے بہت کٹھن تھے۔ انہوں نے امت کے اتحاد کی خاطر جو صبر کیا، اس کی تکلیف کو وہ خود ان الفاظ میں بیان کرتے ہیں، جیسے آنکھ میں کانٹا اور گلے میں ہڈی پھانسی ہو۔ پھر 25 سال بعد وہ وقت آیا جب لوگوں نے آپ کو خلافت سنبھالنے پر مجبور کر دیا۔ اب دنیا ایک ایسے حکمران کو دیکھ رہی تھی جس کی سلطنت وسیع تھی، لیکن وہ اپنے جوتے خود سیتا تھا اور کپڑوں پر پیوند لگاتا تھا۔ ایک رات کا واقعہ ہے، آپ بیت المال یعنی سرکاری خزانے کا حساب کر رہے تھے اور سرکاری شمع جل رہی تھی۔ ایک شخص ذاتی کام سے آیا، آپ نے فوراً وہ شمع بجھا دی اور اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی شمع نکال کر جلا لی۔ اس شخص نے حیرانی سے وجہ پوچھی تو آپ نے فرمایا، جب تک میں مسلمانوں کا کام کر رہا تھا میں نے ان کے پیسے سے خریدی ہوئی شمع جلائی، اب جب تم ذاتی بات کرنے آئے ہو تو میں مسلمانوں کا مال کیسے استعمال کر سکتا ہوں؟ یہ تھا علی کا انصاف، اور ان کی انسانیت کا کیا عالم تھا۔ جب ان کے قاتل ابن ملزم کو گرفتار کر کے ان کے سامنے لایا گیا تو اس کا چہرہ خوف سے پیلا پڑا ہوا تھا۔ اسے دیکھ کر علی نے جو پہلا حکم دیا وہ یہ تھا، یہ پیاسا لگتا ہے، اسے شربت پلاؤ۔ سن 40 ہجری کا رمضان آ گیا۔ علی جانتے تھے کہ یہ ان کی زندگی کا آخری رمضان ہے۔ وہ اکثر اپنی داڑھی کو پکڑ کر فرماتے تھے، اے شکی، تو کب آئے گا جو اسے میرے سر کے خون سے رنگین کرے گا؟ انیس رمضان کی صبح، فجر کا وقت، مسجد کوفہ کا محراب، علی سجدے میں تھے۔ جیسے ہی انہوں نے پہلے سجدے سے سر اٹھایا، ایک بدبخت نے زہر میں بھیجی تلوار سے آپ کے سر مبارک پر وار کیا۔ تلوار سر پہ لگی، خون کا فوارہ جاری ہوا، اور اس لمحے اس شدید تکلیف میں علی کی زبان سے وہ جملہ نکلا جو تاریخ میں کسی اور نے اپنی موت کے وقت نہیں کہا، فزت ورب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، میں کامیاب ہو گیا۔ یہ شکست کا اعلان نہیں تھا، یہ علی کے زندگی بھر کی عبادت، جہاد اور صبر کی حتمی فتح کا اعلان تھا۔ ظالم مٹ گیا، لیکن علی کا نام، علی کا انصاف اور علی کی تعلیمات آج بھی زندہ ہیں۔ بے شک علی کل بھی کامیاب تھے اور علی آج بھی کامیاب ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انصاف، ایمان اور رحمت کی یہ عظیم میراث آج کے دور میں ہماری زندگیوں پر کیسے اثر انداز ہو سکتی ہے؟